अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुरक्कब इजाफ़ी हिस्सा चाहरुम आसान अरबी ग्रामर किताब में 76 76 नंबर सफ़े पर हिस्सा चाहरुम 18 एक पैराग्राफ में हमने ये पीछे पहले भी पढ़ा था, थोड़ा दोहरा लेते हैं। तस्निया के सीगों यानी दो डुअल बनाने के जो सीगे हैं, यानी आनी जैसे साउंड पैदा होती है मुस्लिमानी, मुस्लिमैनी, मुस्लिमैनी, और जमा मुज़क्कर सालिम के सीगों यानी ऊना और ईना और ईना, ये जो साउंड पैदा होती है, ये जो नून है इसमें ये नून एराबी कहलाते हैं, नून एराबी कहलाते हैं। और मुरक्कब इजाफ़ी का चौथा असूल ये है कि जब कोई इस मज़कूरा बाला सीगों में मुज़ाफ़ बनकर आता है, जब कोई जैसे मुस्लिमानी का नून एराबी ये मुज़ाफ़ बनकर आए, या मुस्लिमूना का नून एराबी हो ये मुज़ाफ़ बनकर आ रहा हो, तो इसका नून एराबी गिर जाता है। मसलन हम कहते हैं मकान के दोनों दरवाजे साफ़ सुथरे हैं, इसका तर्जुमा इस तरह होना चाहिए था बाबानिल बैती नज़ीफ़ानी, लेकिन मज़कूरा असूल के तहत बाबानी का नून ज़ेनी ये नून एराबी है, ये गिर जाएगा, इसलिए तर्जुमा होगा बाबल बैती नज़ीफ़ानी, बाबल बैती नज़ीफ़ानी। हमने पीछे भी पढ़ा था। तो आज हमने उर्दू अरबी में तर्जुमा करना है। 77 पेज, यहाँ पर नए अल्फाज हैं मशक नंबर 17 अलिफ के आगे, इसको हम दोहरा लेते हैं इन अल्फाज को, ताकि तर्जुमा करने में हमें आसानी रहे। बव्वाबुन दरबान को कहते हैं, चौकीदार, पहरेदार, बव्वाब। जबलुन पहाड़ को कहते हैं, इसकी जमा है जिबालुन। और रोमहुन नेज़े को कहते हैं, जमा है रिमाहुन। वजहुन चेहरे को कहते हैं, जमा है वजूहुन। इंदा ये मुज़ाफ़ बनकर आता है, इंदा पास इसका मतलब होता है करीब। वासिखुन मैला, डर्टी। जुंदुन लश्कर को कहते हैं, और जुनूदुन उसकी जमा है। जरीयुन बहादुर को कहते हैं, जरीयुन बहादुर। बासिरुन खौफ से बिगड़ा हुआ। रासुन इसकी जमा है रूसुन, सर या चोटी को रासुन कहते हैं, और जमा है रूसुन। तो आज हमने अरबी में तर्जुमा करना है। पहली लाइन है जी, वो दोनों बहादुर लश्कर हैं। वो दो, हुआ, हुमा, वो वाली ज़माइर जो हमने याद, वो वाली, अब वो दो के लिए क्या आएगा, हुमा, हुमा। तो हम पहले लिख लेंगे हुमा। हुमा। जुनदुन लश्कर को कहते हैं, एक लश्कर कहना हो तो जुनदुन, जमा है उसकी जुनूदुन, लिखा हुआ है पेज पे, जुनूदुन बहुत सारे। दो कहने होंगे तो क्या होगा जुनदुन से, जुनदुन जुनदानी। हुमा जुनदानी जरीयानी या जरीयुन, जरीयुन बहादुर को कहते हैं, जरीयुन। हुमा जुनदानी जरीयुन, जरीयुन भी लगा सकते हैं, जरीयानी भी लगा सकते हैं, दोनों तरीके ठीक हैं। जी, वो दो है तो उसकी सिफ्त भी वैसे आनी चाहिए, तो जरीयानी भी लगा सकते हैं, लेकिन वाहिद मुअन्नस भी हम लगा सकते हैं, जरीयानी। मैं जरीयानी ही लगा देता हूँ। अच्छा, क्योंकि ये जमा मुकस्सर है ना जी, लेकिन ये तो जुनदुन है, तो वो जुनूदुन ना होता फिर लगाते जी ठीक है। गैर आकिल की जमा मुकस्सर वाहिद मुअन्नस भी आ सकती है, लेकिन ये जरीयुन बस ये भी ठीक है। अगर जमा मुकस्सर हो जी ये चूंकि तस्निया में है ना। ठीक है। अच्छा जी, अब है नंबर 2। दोनों बादशाहों के लश्कर बहादुर हैं, दो बादशाह। नहीं, ये जुनदानी का गिरेगा नहीं, नून जी नून गिरेगा नहीं, ये मुज़ाफ नहीं बन रहा ना, मुज़ाफ मुज़ाफ इलैह नहीं बन रहे, ये तो जुनदानी जरीयानी मौसूफ और सिफ्त बन रहे हैं। मुरक्कब इजाफी बनेगा तो फिर नून एराबी गिरेगा। जी, दोनों बादशाहों के लश्कर बहादुर हैं, बादशाहों के लश्कर। जुनूदुल मालाकैनी, जुनूदुल मालाकैनी जरीयानी या जरीयतुन, जुनूदुल मालाकैनी। लश्कर का क्या तर्जुमा किया जी? जुनूद, जुनूद। जुनूदुल मालाकैनी।
جب دونوں آیا تو جنود کیوں آئے گا پھر تو؟ جمع بھی ہوگی نا دو۔ جی بہت سارے ہیں نا، دونوں بادشاہوں کے لشکر بہت زیادہ ہیں نا۔ اچھا اچھا، بادشاہ دو ہیں۔ جی بادشاہ دو ہیں۔ جنود المالکینی، مالکانی، مالکینی، مالکینی، جنود، جنودن تھا، مضاف بن رہا ہے تو اعراب ہلکا ہو گیا، جنودو رہ گیا ایک پیش، اور الملکانی، الملکینی دو بادشاہ نا، الملکانی رفع میں، الملکینی نصب میں، اور الملکینی جر میں، مضاف الیہ ہمیشہ مجرور ہوتا ہے۔ جنود الملکینی، جی آگے جی جریتن یا جریانی، یہ بھی ہم دونوں لگا سکتے ہیں، جریتن میں لگا رہا ہوں ایسے، جریتن۔ کیونکہ اب یہ بہادر جو ہے نا جنودن کی وجہ سے، جی اب جریتن جنودن کی وجہ سے آئے گا۔ جی غیر عاقل کی جمع، غیر عاقل اگر جمع مختصر ہو تو اس کی صرف واحد مؤنث بھی آ سکتی ہے، جمع بھی آ سکتی ہے، جریتن۔ اچھا جی نمبر 3، دونوں لشکروں کے طویل نیزے، دو لشکروں کے یا دونوں لشکروں کے طویل نیزے، نیزے کی عربی کیا ہے جی؟ رومہن، اور نیزے ہیں جمع ہے رماہن، رماہو ہو جائے گا، رماہو۔ رماہ الجندین، جندین طویلۃ۔ سر واحد بھی رماہون آتا ہے، جی یہ جو ہے نا دونوں لشکروں کے طویل نیزے، نیزے تو زیادہ ہے نا، جی تو رماہون رماح، ایک نیزے کو رمہون، رمہن ایک نیزہ، ہاں بہت سارے نیزے، رماہن، ٹھیک ہے، پھر رماح الجندین مضاف مضاف الیہ بن ہے نا، تو رماہن سے اس کا اعراب ہلکا ہو جائے گا کیونکہ یہ مضاف ہے، یہ مضاف الیہ ہے، الجندین، رماح الجندین دو، جندینی، کیا ہوا رماہون، رماح الجندین الطویلۃ، الطویلۃ، یہ پیش ہے، رماح الجندین الطویلۃ۔ آج آپ کو کچھ گھر کا کام بھی دیں گے، میرا گلا کچھ خراب ہے تو پہلا صفحہ ہم کر لیتے ہیں، باقی آپ گھر سے کر کے آنے کی کوشش کیجیے گا۔ نمبر 4، یہ جو نیزے ہیں یہ جی رماح الجندین الطویلۃ، الطویلۃ ہے، الف کے اوپر زبر نہ لگائے گا، ملا کے پڑھیں گے تو الطویلۃ، جی یہ طویلہ تو رماحوں کی وجہ سے، جی رماح الجندین الطویلۃ۔ نمبر 4، کچھ بگڑے ہوئے چہرے، وجوہم باسرہ، وجوہم باسرہ، بگڑے ہوئے چہرے، کیا جی وجوہم، وجوہم باسرہ، وجوہم باسرہ، بگڑے ہوئے چہرے، کچھ ہے اس لیے وجوہ ہم نے نکرہ میں ترجمہ کیا، کچھ، ایک، کوئی، کچھ، تو وجوہ نکرہ، باسرہ، باسرہ، باسرتن، ویسے پورا پڑھیں گے تو باسرتن، وجوہم باسرتن، باسرہ، یہاں خوف سے بگڑے ہوئے لکھے ہوئے، خوف نہیں کچھ بگڑے ہوئے چہرے لکھے ہوئے، خوف کا لفظ ہے۔
वो ऊपर बासिरन का मतलब खौफ से बिगड़ा। जी बासिरतुन जी। नंबर 5, क्या दो मर्दों के चेहरे बिगड़े हुए हैं? क्या दो मर्दों के चेहरे बिगड़े हुए हैं? हल मैं ये मिटा रहा हूं। जी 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 आपकी बात ये वाजहान ही आएगा। वजहानी वजहानिर रजुलैनी नहीं वाजहान ही होगा। नहीं, देखिए ना, क्या ये दो दो के लिए हुआ का हुमान ही होगा। वजहानी, तो वो जमीर नहीं लग रही ना। वजहुन, वो वजहुन चेहरे को कहते हैं। वजहानी दो चेहरे। क्या वाजहानी दो मर्दों के चेहरे बिगड़े हुए हैं? तो हल वजहानी था, नून इराबी गिरा, ठीक है। मुजाफ बन रहा है इसलिए नून इराबी गिर जाएगा। हल वजहर रजुलैनी, बाकी बचेगा हल वजहर रजुलैनी बासिरानी। ये दो मर्दों के या दो मुर्दों के हैं? मर्दों मर्दों हल बजहाने हाँ हल वजहर रजुलैनी बासिरानी। हल वजहर रजुलैनी बासिरानी। बासिरुन खौफ से बिगड़ा हुआ। बासिरानी दो बिगड़े हुए। अब आ गया बेशक दोनों मर्दों के चेहरे बिगड़े हुए हैं, तो इन्ना लग जाएगा। इन्ना बेशक अभी तो वही आया। नवज रजुलैनी बासिरानी। इन्ना होगा इन्ना इन्ना होगा। इन्ना इन्ना वजह, ये वजहानी था, दो वजहानी, नून इराबी गिर गया था। ये तो था रफा हालत में वजहानी। नसब और जर में क्या बनेगा? वजहैनी। वजहैनी, तो वजहैनी नून इराबी नून वजहैनी। अगर इसे यहाँ पर यूं करें तो ये एक नून भी है ना इस या के बाद, तो ये नून इराबी गिर गया। वैसे क्योंकि ये मुजाफ बन रहा है, मुजाफ का नून इराबी गिर जाता है। इन्ना ने असर डाला उसे वजहानी को नसब रफा से नसब में करके ले गया, तो वजहैनी। अब ये वजहई का या ये नसब हालत में गया तो या रह गया, वजहई मिलाकर पढ़ा तो इन्ना वजहइर रजुलैनी बासिरानी। इन्ना वजहइर रजुलैनी बासिरानी, बेशक दोनों मर्दों के चेहरे बिगड़े हुए हैं। नंबर 7, क्या जैद की दोनों किताबें मुश्किल हैं? क्या हल हल किताबा। नंबर 7 आप भी लगा सकते हैं। जी हाँ, आप भी लगा सकते हैं। हल क्या जैद की दोनों किताबें मुश्किल हैं? हल किताबानी। हल किताब आएगा। जी, अब हल किताबा आएगा। किताबा क्योंकि नून इराबी जब मुजाफ बनता है तो नून इराबी गिर जाता है। हल किताबा रह जाएगा, ज़ैदिन मुजाफ इलैह बन जाएगा। हल किताबा ज़ैदिन साबानी। साबुन पढ़ेंगे मुश्किल। जी पढ़ते हुए इसमें अलिफ पढ़ेंगे। जी
کتابہ کس کو کتابہ کریں گے کتابہ کریں حل کتابہ زیادہ بھی نہ کھینچے کہ بس پتہ چلے گے ایک لکھ یہ حل کتاب ہاں کھینچنا چاہے تو کہ حل کتابہ زیدن صعبانی کتاب بل زیدی بھی ہو سکتا ہے. نہیں بس زید ہے نا وہ ویسے ہی خاص ہے حل کتابہ زیدن صعبانی آئین ہے جی عین صاد عین صا بعض ابر یہ عین ہے صاد عین صا بعض ابر با نون زمین صعبانی صعبن سے مشکل صعبانی دو مشکل آگے ہے جی نمبر 8 بے شک زید کی دونوں کتابیں مشکل ہیں پہلے اس نے سوال کیا کیا زید کی دونوں کتابیں مشکل ہیں الکتاب زید صعبانی اب بے شک لگانا ہے انا کتابی زید انا کتاب زید تو مشکل کا کیا ترجمہ کیا آپ نے صعبن سے صعبانی دو مشکل صعبانی سوال علم بے با انا کتابی اس میں بھی یہ پڑھا جائے گا زید یہ والا یہ ہاں. جی کتابی فلیور آئے گا کتابی. یاد تھوڑا سا جی انا کتابی زید نام کے ساتھ ملاتے ہوئے پھر زیر لگ جاتا اب یہ انا کتاب زید صعبانی اب یہ کہ نیچے زیر نہیں آئے گی یا آئی ہوئی ہے یہ یہاں پہ سکون کی علامت ہے انا کتاب زید کتاب بیانی تھا نا جی کتاب بینی تھا ٹھیک ہے بینی کا نون اعرابی گر گیا یا پہ سکون رہے گا انا کتاب زید نہیں اس کا یہ کدھر گیا جی وہ یہ کھڑا ہے سر یہ شو کر رہا ہے یہ سکون لگی ہوئی ہے اس پہ نہیں انا کتاب زید اگر آپ یہ 76 پیج میں دیکھیں نا با بینی کا جب کیا تھا اس نے با یہ کیا تھا با سر یہ اسی طرح صحیح ہے سر زیادہ ڈیٹیل میں ہم نہیں جاتے اس کے کوئی اور انر مسائل کھڑے ہو جائے انا کتاب زید صعبانی یا نون لگتا ہے نا یا نون میں نون کیا تو باقی یا نمبر 10 ہے جی سر نمبر 9 ایک لفظ جی انا انا کتاب زید صعبانی کتابہ کتاب بئی نہیں تھا نا انا لگا تو ویسے وہ کتاب بئی نہیں تھا مضاف بنا تو نون اعرابی اس کا ویسے گر گیا یہ رول ہم نے آج پڑھا ہے جی کل بھی یعنی لاسٹ ڈے بھی پڑھا تھا پچھلے دن تک پڑھے تھے انا کتابہ انا کتاب زید صعبانی اب ہے جی نمبر 9 زید کی مشکل کتابیں محمود کے پاس ہے کتاب ایک کتاب زید کی مشکل کتابیں کیا ترجمہ ہوگا کتب ایک کتاب بہت ساری کتابیں تو کتب جمع مکسر ہوتی ہے کتب زید اندا محمود یہ چھوٹا سا نون ہم لگا دیں گے نون اتنی یہ ملا کر پڑے گا ان کتب زید الصعبۃ کتب صعبۃ کتب زید الصعبۃ عند محمود عند ظرف ہوتا ہے مضاف بن کر آتا ہے ہم نے پڑھا تھا یہ مضاف ہے تو یہ مضاف کا اعراب ہلکا عند کا مطلب ہوتا ہے پاس عند محمود محمود یہاں پہ مضاف الیہ ہے مضاف الیہ ہمیشہ مجرور ہوتا ہے محمود دال کے نیچے دو زیر ہیں اس لیے کتب زید الصعبۃ عند محمود کتب زیدی زید الصعبۃ عند محمود